अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सिटी न्यूज़ और मैं हूं मोहसिन नदीम। बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं कि ऑल पाकिस्तान केमिस्ट एंड ड्रग एसोसिएशन डस्का की जानिब से मेडिकल स्टोर्स पर जालिमाना एडवांस इनकम टैक्स के खिलाफ शटर डाउन हड़ताल। तमाम मेडिकल स्टोर्स बंद रहने से मरीजों को परेशानी का सामना करना पड़ा। मजीद बता रहे हैं हसन शाहिद। डस्का ऑल पाकिस्तान केमिस्ट एंड ड्रग एसोसिएशन की अपील पर मेडिकल स्टोर्स पर जालिमाना एडवांस इनकम टैक्स के खिलाफ डस्का में भी मेडिकल स्टोर मालिकान ने शटर डाउन हड़ताल का ऐलान कर दिया। पूरा दिन तमाम मेडिकल स्टोर बंद रहेंगे, मरीजों को परेशानी का सामना। इस सिलसिले में डस्का केमिस्ट एंड ड्रग एसोसिएशन के मुकामी अहतरान का कहना था, एडवांस इनकम टैक्स की वसूली हमारे साथ जुल्म है। अद्वियात महंगी होने की वजह से एक तो सेल कम हो रही है, दूसरा हम पहले ही टैक्स दे रहे हैं। अगर ये टैक्स वापस ना लिया गया तो 19 जुलाई से मुल्क भर में गैर मुअय्यना मुद्दत तक मुकम्मल शटर डाउन हड़ताल की जाएगी। कैमरामैन टीम के साथ हसन शाहिद, सिटी न्यूज़ डस्का। बचाना में पुलिस की जानिब से अमन मीटिंग का इनेकाद किया गया, जिसमें इलाका भर के नंबरदारान और मोअज़्ज़िज़ शहरी शरीक हुए। रिपोर्ट कर रहे हैं मुनीर अहमद। बुचियाना चौकी में अमन की सूरत हाल को बरकरार रखने के लिए अहम मीटिंग का इनेकाद किया गया, जिसमें इलाका भर के मुअज़्ज़िज़ शहरियों और नंबरदारान हजरात ने शिरकत की। मीटिंग में इंचार्ज चौकी बुचियाना जैगम अब्बास बलोच और ASI मोहम्मद आतिफ ने शहरियों को हदायत देते हुए कहा कि अमन अमान की सूरत हाल को बरकरार रखने के लिए पुलिस के साथ मुकम्मल तावन किया जाए ताकि आपका जानो माल महफूज रह सके। उन्होंने मजीद कहा कि तमाम नंबरदारान हजरात अपने अपने इलाका जात में ठीकरी पहरे को यकीनी बनाएं ताकि मुतलका इलाकों में चोरी डकैती जैसी संगीन वारदातें ना हों। उन्होंने मुहर्रम अल हराम के हवाले से भी अमन अमान की सूरत हाल बारे गुफ्तगू की। इस मौका पर शहरियों ने जराइम को कंट्रोल करने के हवाले से पुलिस के साथ मुकम्मल तावन करने का इजहार किया। कैमरा टीम के साथ मुनीर अहमद, सिटी न्यूज़ जड़ांवाला। गुजरांवाला के इलाका थाना अहमद नगर और अलीपुर में बच्चों से ज्यादती के वाकयात का मामला। मजीद जानते हैं शाहजेब मुगल से। हाँ जी मोहसिन, बिल्कुल। इलाका थाना अहमद नगर और अलीपुर में बच्चों से ज्यादती के वाकयात का मामला। सिटी पुलिस ऑफिसर सरफराज अहमद फल्की ने बच्चों से ज्यादती का वाकयात का नोटिस ले लिया। SP सदर डिवीज़न अब्दुल वहाब की ज़ेर निगरानी पुलिस टीमों ने तीनों वाकयात में मुलव्वस मुलज़मान को गिरफ्तार कर लिया। थाना अहमद नगर पुलिस ने कमसन यतीम बच्ची से ज्यादती करने वाले मुलजिम अरशद को गिरफ्तार कर लिया, जबकि थाना अलीपुर चट्टा पुलिस ने 16 साल घरेलू मुलाजमा से ज्यादती करने वाले मुलजिम आसफ और 6 साल बच्ची से ज्यादती की कोशिश करने वाले मुलजिम असगर को भी गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुलजमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश का आगाज़ कर दिया। तफ्तीश के दौरान मेरिट को मलहूते खातिर रखा जाएगा। कैमरा टीम के साथ शाहजेब मुगल, सिटी न्यूज़ गुजरांवाला। ननकाना साहब में समाजी तंजीम साउथ एशिया पार्टनरशिप पाकिस्तान के ज़ेर एहतमाम जज्बा डिस्ट्रिक्ट फ़ोरम के इजलास का इनेकाद किया गया, जिसमें ग्लोबल अफेयर्स कनाडा के नुमाइंदा खुसूसी अरशद गुल और समाजी तंजीम की प्रोग्राम मैनेजर शबनम रशीद ने खुसूसी शिरकत की। इस मौके पर समाजी तंजीम के डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर रुबीना आसिफ खरल और दीगर मेंबरान ने जज्बा डिस्ट्रिक्ट फ़ोरम की साबका कारकर्दगी, सरगर्मियों और मसाइल के बारे में बताया। अरशद गुल ने कहा कि ख़वातीन की हर शुबे में अमली और मौसर शमूलियत के बगैर तरक्की का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर नहीं हो सकता। हमारे प्रोग्राम का मकसद मुख्तलिफ शोबा ज़िंदगी में बासलाहियत ख़वातीन को आगे लाना, उनके मसाइल हल करना और कानून साजी के अमल में उनकी मौसर शमूलियत की हर मुमकिन कोशिश करना है। DPO ननकाना बिलाल इफ्तिखार ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि ननकाना के नवाही गांव चक नंबर 53/3 में 7 साल बच्ची को ज्यादती के बाद कत्ल करने का मुअम्मा हल हो गया। 14 साल भाई ही सगी बहन का कातिल निकला। उन्होंने बताया कि 1 माह कबल थाना बड़ा घर के रिहायशी अब्दुल गफूर की 7 साल बेटी को ज्यादती के बाद कत्ल कर दिया गया था। मासूम बच्ची के कातिल का जदीद टेक्नोलॉजी और पेशा वराना महारत को बरूए कार लाते हुए मुअम्मा हल कर लिया गया और मकतूला का हकीकी भाई सकलैन, जिसकी उम्र 14 साल है, वही बहन का कातिल निकला, जिसने ज्यादती के बाद हकीकी बहन को गला दबाकर कत्ल कर दिया था। गिरफ्तार मुलजिम को जल्द से जल्द सज़ा दिलवाने के लिए मुकदमे में दहशतगर्दी की दफ़ात शामिल करने की कानूनी मशावरत की जाएगी। डिप्टी कमिश्नर ननकाना मुसव्विर अहमद खान न्याजी की पब्लिक और प्राइवेट तालीमी इदारों के होनहार तलबा और तालिबात से अपने दफ्तर में खुसूसी मुलाकात। इस मौका पर CEO एजुकेशन एहसन फरीद और दीगर ज़िले अफसरान भी मौजूद थे। मज़ीद बता रहे हैं नज़र अब्बास जाफरी। जी बिल्कुल, DCO ननकाना मुसव्विर अहमद खान न्याजी का तलबा व तालिबात को चाय पर बुलाने का मकसद हौसला अफजाई और तलीमी काबिलियत को इज़्ज़त बख्शना है। हम अनकरीब ज़िले भर के तलबा व तालिबात के लिए केयरिंग काउंसलिंग सेमिनार का इनेकाद करवाएंगे।
کیئرنگ کونسلنگ سیمینار میں مختلف شعبوں کی ممتاز شخصیت طلباء و طالبات کو رہنمائی دیں گے۔ ہونہار طلباء و طالبات قیمتی قومی اثاثہ ہیں اور وطن عزیز کا تابناک مستقبل ہے۔ علم محض معلومات اکٹھا کرنے کا نام نہیں بلکہ شخصیات کو خود اعتمادی، سچ، شائستگی اور نیکی جیسی اعلیٰ صفات سے مزین کرنا ہے۔ طلباء و طالبات اپنی عزت نفس پر کسی قسم کا سمجھوتہ نہ کریں۔ آئندہ امتحانات میں بہترین کارکردگی پر طلباء و طالبات کو پولیس دستہ اسلامی پیش کرے گا اور قیمتی تحائف بھی پیش کیے جائیں گے۔ نذر عباس جعفری، سٹی نیوز، ننکانہ صاحب۔ ننکانہ صاحب میں نجی کالج کے پہلے کانوکیشن کا انعقاد کیا گیا، جس میں ڈپٹی ڈائریکٹر کالج سردار علی حیدر ڈوگر نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ رپورٹ کر رہے ہیں حکیم ریاض احمد۔ ننکانہ صاحب میں نجی کالج کے پہلے کانوکیشن کا انعقاد کیا گیا، جس میں ڈپٹی ڈائریکٹر کالج سردار علی حیدر ڈوگر نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ کانوکیشن میں کالج کے سرپرست پروفیسر ڈاکٹر محمد اشرف چودھری، پرنسپل شہباز احمد بھٹی، مختلف سرکاری اور نجی تعلیمی اداروں کے سربراہان، اساتذہ اور والدین نے شرکت کی۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے سردار علی حیدر ڈوگر نے کالج انتظامیہ BS پروگرام کے پہلے سیشن میں شاندار کامیابی پر مبارکباد دیتے ہوئے اس امید کا اظہار کیا کہ کالج شاندار کارکردگی کا یہ سلسلہ آئندہ بھی جاری رکھے گا۔ انہوں نے کہا کہ ننکانہ صاحب میں BS پروگرام کی ریگولر کلاسز نہ ہونے کی وجہ سے طلباء بالخصوص طالبات کو شدید مشکلات کا سامنا تھا اور انہیں اس پروگرام میں تعلیم حاصل کرنے کے لیے لاہور یا فیصل آباد جانا پڑتا تھا۔ انہوں نے کہا کہ کالج انتظامیہ کا یہ تعلیم دوست قدم علاقے میں اعلیٰ اور اچھی تعلیم کے خواہشمند طلباء کے لیے کسی نعمت سے کم نہیں ہے۔ بعد ازاں مہمانان کرام نے 4 سال BS پروگرام مکمل کرنے والی 24 طالبات اور 3 طلباء میں ڈگریاں تقسیم کی اور انہیں مبارکباد دی۔ 10 طالبات نے کانسی، چاندی اور طلائی کے تمغے حاصل کیے۔ گریجویٹس مکمل کرنے والے طلباء اور طالبات نے خوشی کا اظہار کیا۔ حکیم ریاض احمد، سٹی نیوز، ننکانہ صاحب۔ اسسٹنٹ کمشنر چونیا رضوان الحق نے SDO کینال کی درخواست پر پولیس کی بھاری نفری کے ہمراہ محکمہ انہار کی زمین کو قبضہ گروپ سے واگزار کروا لیا۔ قبضہ مافیا کی کھڑی فصلوں پر ٹریکٹر چلوا کر زمین محکمہ انہار کے حوالے کر دی گئی۔ AC چونیا رضوان الحق کا کہنا تھا کہ سرکاری زمین پر قبضہ کرنے کی ہرگز اجازت نہیں دی جائے گی۔ سرگودا میں سوشل میڈیا پر اسلحے کی نمائش کرنے والے تھانہ جھال چکیاں پولیس کی حراست میں، ملزمان سے جدید اسلحہ برآمد کر لیا گیا۔ SHO تھانہ جھال چکیاں شاہد نواز نے اپنی ٹیم کے ہمراہ مخبر کی اطلاع پر چک چون شمالی میں ریڈ کی اور ملزمان سے 2 رائفلیں اور گولیاں برآمد کر کے ناجائز اسلحہ رکھنے کی دفعات کے تحت الگ الگ مقدمات درج کر لیے۔ اس سے قبل گرفتار ملزمان کے 3 ساتھیوں سے اسلحہ برآمد کر کے جوڈیشل ریمانڈ پر بھجوایا جا چکا ہے۔ حکومت کی جانب سے ایڈوانس ٹیکس کے نفاذ کے خلاف سرگودا میں بھی میڈیکل سٹورز اور فارمیسی مالکان کی شٹر ڈاؤن ہڑتال جاری، مریضوں کو شدید دشواری کا سامنا۔ کیمسٹ اینڈ ڈرگ ایسوسی ایشن نے حکومتی پالیسیوں کے خلاف شدید نعرے بازی کی اور ایڈوانس ٹیکس کے نفاذ کا فیصلہ فی الفور واپس لینے کا مطالبہ کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ حکومتی پالیسیوں کی وجہ سے پہلے ہی ادویہ کی قیمتوں میں اضافہ ہو چکا ہے۔ اگر حکومت نے اس ظالمانہ ٹیکس کو واپس نہ لیا تو احتجاج کا سلسلہ جاری رہے گا۔ ڈپٹی کمشنر پاک پتن رانا شکیل اسلم نے شجرکاری مہم کے سلسلے میں پریس کلب میں پودا لگا کر شجرکاری مہم کا افتتاح کیا۔ انہوں نے کہا کہ ضلع بھر میں 5 لاکھ پودے لگائے جائیں گے۔ مزید جانتے ہیں حیدر علی شہزاد سے۔ ہاں جی بالکل، پاک پتن میں ڈپٹی کمشنر رانا شکیل اسلم اور چیف آفیسر ملک جاوید اسلم کے علاوہ پریس کلب کے رجسٹر الیکٹرانک میڈیا اور پرنٹ میڈیا کے عہدیداران نے پودے لگائے۔ ڈپٹی کمشنر رانا شکیل اسلم نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ضلع پاک پتن میں شجرکاری مہم میں 5 لاکھ پودے لگائے جائیں گے۔ 3 لاکھ سرکاری سطح پر اور 2 لاکھ پودے پرائیویٹ سیکٹر لگائے گا۔ انہوں نے کہا کہ موسمیاتی تبدیلی میں درخت اور پودے لگانا انتہائی ضروری ہے۔ جو پودے اور درخت لگائے جائیں ان کی پوری طرح دیکھ بھال بھی کی جائے۔ انہوں نے کہا کہ تمام متعلقہ محکموں کو ٹارگٹ دے دیے گئے ہیں اور ان پر تیزی سے کام جاری ہے۔ جی شہر اولیاء ملتان میں جنوبی پنجاب کا پہلا میاواکی جنگل تکمیل کے آخری مراحل میں داخل۔ مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب جاوید اختر انصاری اور کمشنر جاوید اختر محمود نے پہلے میاواکی جنگل میں پودا لگایا۔ جاوید اختر انصاری کا کہنا تھا کہ PTI حکومت نے شجرکاری کو قومی پالیسی کا حصہ بنایا۔ وزیر اعظم کا بلین ٹری سونامی پروگرام گیم چینجر ہے۔ اس موقع پر کمشنر ملتان کا کہنا تھا کہ وہاڑی روڈ پر لینئر پارک میں 6 کنال پر میاواکی جنگل بنا کر 6500 درخت لگائے جا رہے ہیں۔ شہر میں 26 کنال پر مشتمل 5 میاواکی جنگلات میں 29,225 پودے لگائے جا رہے ہیں۔ شہر میں جنگلات آکسیجن پاکٹس کا کام دیں گے۔ PHA کو میاواکی جنگل بنانے کا ٹاسک سونپا گیا ہے۔ میاواکی جنگل میں لوکل اجناس کے تیار درخت اور پھلدار درخت لگائے جائیں گے۔ شہر اولیاء کی اہم شاہراہ نانڈلا چوک تا سیوڑا چوک کو 2 رایہ کرنے کا کام جاری۔ خدمت آپ کی دہلیز پر پروگرام کے تحت ہفتہ شجرکاری میں سیوڑا روڈ پر درخت لگانے کا آغاز کر دیا گیا۔ کمشنر ملتان نے کہا کہ سیوڑا چوک پر 450 سے زائد مولسری اور تبوبیا کے درخت لگائے جا رہے ہیں۔
ملتان انٹرنیشنل ایئرپورٹ کو ہیڈ محمد والا سے ملانے والی اہم شاہراہ کی کشادگی کی جا رہی ہے۔ جلد ہی اسٹیٹ آف دی آرٹ سڑک بنا کر شہریوں کو تحفہ دیں گے۔ کمشنر نے سڑک کے اطراف میں اسٹریٹ لائٹس لگانے کا بھی حکم دیا۔ اس موقع پر چیئرمین پی ایچ اے کا کہنا تھا کہ شہر میں پی ایچ اے کی جانب سے نان سٹاپ شجرکاری جاری ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کے گرین پاکستان کو ہر صورت پورا کریں گے۔ ایڈیشنل چیف سیکرٹری جنوبی پنجاب کیپٹن ریٹائرڈ ثاقب ظفر نے کہا ہے کہ جنوبی پنجاب میں ترقی کا نیا سفر شروع کرنے کے لیے اقوام متحدہ کے پلیٹ فارم سے 5 سالہ ترقیاتی پروگرام شروع کیا جائے گا، جس کے ذریعے موصول ہونے والی گرانٹ کو صرف اس خطے میں ہی خرچ کیا جائے گا۔ رواں سال جنوبی پنجاب کی اسکیموں اور انفراسٹرکچر کے منصوبوں کے لیے علیحدہ فریم ورک ترتیب دے دیا گیا ہے، جس سے ترقی کی راہیں کھلیں گی۔ انہوں نے کہا کہ جنوبی پنجاب میں اقوام متحدہ کے ترقیاتی منصوبوں پر پیش رفت اور درپیش مسائل کا جائزہ لینے کے لیے انتظامیہ اور UN کا ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا ہونا خوش آئند ہے۔ اس موقع پر اقوام متحدہ کے نمائندگان شاہ ناصر خان اور نیلوفر زاہد نے کہا کہ ماحولیات، واٹر مینجمنٹ اور ہیومن ریسورس کے شعبوں میں باہمی تعاون بڑھائیں گے۔ اگلے سالانہ ترقیاتی پروگرام میں جنوبی پنجاب کے منصوبوں کے لیے UN کی مختص گرانٹ کے شفاف استعمال کو بھی یقینی بنائیں گے۔ تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال علی پور میں شجرکاری مہم کا افتتاح MS ڈاکٹر غلام پنجتن نے پودا لگا کر کیا۔ اس مہم کے تحت تحصیل ہیڈ کوارٹر میں مختلف جگہوں پر 50 درخت لگائے گئے اور 100 پودے اسپتال میں آئے ہوئے مریضوں اور ان کے لواحقین میں مفت تقسیم کیے گئے۔ اس موقع پر اسپتال کے سینئر ڈاکٹرز نے اپنے ہاتھوں سے پودے لگائے اور ملک و قوم کی سلامتی کے لیے دعا کی۔ MS ڈاکٹر غلام پنجتن نے کہا کہ بدلتے ہوئے موسمی حالات کے پیش نظر درخت انسانی زندگی کے لیے اتنے ہی ضروری ہو گئے ہیں جتنی انسانی زندگی کے لیے آکسیجن ضروری ہے۔ سندھ پیپلز یوتھ کے ضلعی جنرل سیکرٹری رزاق خان یوسف زئی نے پریس کلب ٹنڈو محمد خان میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ کچھ ناکام سیاستدان بلا جواز پیپلز پارٹی کی مقامی قیادت کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں۔ ٹنڈو محمد خان کے لیے منتخب نمائندوں نے کروڑوں روپے کی لاگت سے پروجیکٹ شروع کیے۔ آئندہ انتخابات میں مخالفین کو اپنی شکست صاف نظر آ رہی ہے۔ ایک بلیک میلر کی جانب سے میرے خلاف الزامات لگائے جا رہے ہیں جس میں کوئی صداقت نہیں۔ اگر میں منشیات کے کاروبار میں ملوث ہوں تو میڈیا کے سامنے ثبوت پیش کریں، ورنہ میں قانونی کارروائی کروں گا۔ ٹنڈو محمد خان شیعہ علماء کونسل کے سندھ کے صدر علامہ سید اقبال زیدی اور نائب صدر سید منظم شاہ کا پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہنا تھا کہ وفاقی حکومت کی غلط پالیسی کی وجہ سے ملک کے اندر بجلی کی لوڈ شیڈنگ، مہنگائی اور بے روزگاری میں اضافہ ہوا۔ مہنگائی کی وجہ سے غریب نوجوان خودکشی کرنے پر مجبور ہو گئے ہیں۔ سندھ حکومت اور وفاقی حکومت کی ٹکر کی وجہ سے سندھ کی عوام پس رہی ہے۔ محرم الحرام کا مہینہ آنے والا ہے، ماتمی جلوسوں کی سیکیورٹی یقینی بنائی جائے۔ فیصل آباد میں خود ساختہ مہنگائی کنٹرول کرنے کے لیے انتظامیہ متحرک ہو گئی۔ ڈپٹی کمشنر محمد علی کی ہدایت پر غلام محمد آباد اور جھنگ روڈ مارکیٹس میں کارروائی۔ مزید بتا رہے ہیں محمد عثمان۔ جی ہاں جی، موجود ہوں اس سمے DC فیصل آباد آفس میں، جہاں پر اپنے تاجران کے ساتھ میٹنگ کی گئی ہے اور اس میں یہ ڈیسائیڈ کیا گیا ہے کہ کیسے ویکسینیشن کروا کر اس وبا سے نمٹ کا مقابلہ کیا جا سکتا ہے۔ اس ٹائم میرے ساتھ موجود ہیں انجمن تاجران سٹی کے انجمن تاجران کے سٹی صدر شاہرزاد سکھا، ان سے بات کرتے ہیں۔ سر یہ بتائیے گا کیسی میٹنگ رہی اور کیا میسیج کنوے کرنا چاہتے ہیں آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج شکیل شاہد MP جو ہمارے 8 بازاروں اور اس حلقے کے MP ہیں، انہوں نے تاجروں کی ایک میٹنگ ADC خرم صاحب کے ساتھ اور پاک فوج کے میجر صاحب ان کے ساتھ کووڈ کے متعلق کی، اور جو اویئرنیس تھی وہ انہوں نے دی ہے کہ آگے آپ تاجروں کو بھی وہ اویئرنیس دیں اور اپنی دکانوں پہ ماسک لگائیں، اور ساتھ یہ لکھ کے لگائیں نو ماسک، نو ویکسینیشن، نو سروس۔ تو دیکھیں ویکسینیشن میں ہمارا ہی فائدہ ہے۔ ابھی لوگوں نے کہا جی افواہیں پھیلی ہوئی ہیں کہ 2 سال بعد مر جانا ہے۔ ہم مسلمان ہیں یار، ہمارا عقیدہ اللہ تعالیٰ پہ اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ ہے، تو یہ موت جب آنی ہے تو وہ آنی ہے۔ اس کی حفاظت کے لیے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس کی حفاظت کریں۔ تو گھنٹہ گھر میں تاجروں کے لیے سہولت کے لیے 4-5 دن پہلے ایک کیمپ جو ہے وہ سٹارٹ کر دیا گیا ہے، اور لوگ لگوا بھی لیں، اور ہم دکانداروں سے یہ اپیل کرتے ہیں وہ جلد از جلد اپنی ویکسینیشن کروا لیں۔ خرم صاحب کہہ رہے ہیں جو ADC ہمارے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں میں نے 3 دفعہ 3 قسم کی ویکسینیشن کرائی ہے اور میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں۔ یہ ان افواہوں پہ نہ آپ جائیں اور اپنی ویکسینیشن کرائیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے اللہ تعالیٰ سے ہم نے معافی بھی مانگنی ہے اور جو ہے دعا بھی کرنی ہے کہ یا اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو بلکہ پوری دنیا کو یہ جو وبا ہے یہ اس سے ہماری جان چھڑائیں۔ تو ہمیں جو انہوں نے ٹاسک دیا ہے کہ تاجروں میں اویئرنیس پیدا کرنی ہے اور یہ سارا
जो भी हमने करना है, एक 5 रुकनी 6 रुकनी टीम हमने उन्हें दे दी है, जिनकी डेली इनके साथ मीटिंग होगी और ये उनकी को अपनी रिपोर्ट पेश करेंगे। तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह करेगा कि ये वबा। सिक्का साहब, इसमें कोई आपने कमेटी भी तश्कील दी है? मैंने आपको बताया ना, कमेटी हमने तश्कील दी है जिनकी ADCG खुर्रम साहब के साथ डेली एक सिटिंग हुआ करेगी और ये अपने पूरे शहर की जो रिपोर्ट है वो इनको पेश करेंगे। जी बहुत शुक्रिया। ये कहना था शारदा सिक्का साहब का कि कमेटी तश्कील दे दी गई है ताकि डेली बेसिस पे ADCG खुर्रम के साथ मीटिंग की जाए और इस पर अमल किया जाए। जी। इंतहाई शदीद, गैर मुतवक्की और मूसलाधार बारिश के नतीजे में कई यूरोपीय ममालिक में सैलाब ने तबाही मचा दी, जिसके बायस 130 अफराद हलाक, सैकड़ों लापता जबकि हज़ारों अफराद बेघर हो गए। रिपोर्ट कर रहे हैं लंदन से मुकीम अहमद। गरबी यूरोप के ममालिक जर्मनी, हॉलैंड और बेल्जियम में तबाहकुन बारिश के नतीजे में सैलाब आ गया है। अब तक 125 अफराद की हलाकत की तस्दीक हो चुकी है, जबकि 1300 से ज़ायद शहरी लापता हैं। सैलाब से सड़कों, मकानों, अमलाक और गाड़ियों को शदीद नुकसान पहुंचा है। जर्मनी में हलाकतों की तादाद 106 हो गई है, जबकि बेल्जियम ने 20 शहरियों की मौत की तस्दीक की है और उसके 20 शहरी लापता हैं। सैलाब से मुतासरा एक शहरी ने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा, It was terrible not being able to help the people. They were waving at us out of the windows. Houses were collapsing to the left and right of them, and in the house between, they were waving. We were lucky. We survived. यूरोपियन वेदर एजेंसी ने शदीद सैलाब का इंतबाह जारी किया है क्योंकि दरियाओं की सतह बुलंद हो रही है। एक जर्मन माहिर मौसमियात का कहना है कि गुज़िश्ता 1000 साल में भी दरियाओं में ऐसा सैलाब देखने में नहीं आया। जर्मनी के वार्निंग सिस्टम ने क़ब्ल अज़ वक्त सैलाब की पेशगोई कर दी थी, लेकिन गैर मुतवक्को बारिश ने तमाम अंदाजे और साइंसी हिसाब किताब को लपेट कर रख दिया है। मरकज़ी यूरोप में इमदादी कार्रवाइयाँ जारी रखना मुश्किल हो गया है। बिजली और मवासलाती निज़ाम मुअत्तल है और पीने के पानी की शदीद किल्लत हो गई है। स्विट्ज़रलैंड में सैलाब का पानी गाड़ियाँ बहा कर ले गया है, जबकि जर्मनी ने इमदाद के लिए फ़ौज को तलब कर लिया है। मुकीम अहमद, सिटी न्यूज़, लंदन। पेशावर में पेस्को के बिजली बिलों पर दिए गए शिकायत दर्ज कराने या बिजली से मुतालिक मसाइल के हल के लिए फ़ोन नंबर्स बेकार साबित हुए। बिजली सार्फिन का कहना है कि बिजली बिल पर SE, XCN या SDO के राबता नंबरों पर जब फ़ोन करते हैं तो कोई रिस्पॉन्स नहीं मिलता। कई बार राबता नंबर्स पर कोशिश कर चुके, लेकिन ये नंबर्स सिर्फ आंखों में धूल झोंकने के लिए दिए गए हैं। अगर खुशकिस्मती से कोई राबता हो भी जाता है तो उस पर अमल दरामद ठीक से नहीं किया जाता। दूसरी जानिब पेस्को तर्जमान से इस मुतालिक जब पूछा गया तो उन्होंने कोई मौक़िफ़ देने से इनकार कर दिया। डॉक्टरों की मुबैना गफलत के बायस तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मेलसी में ज़ेरे इलाज बच्चा दम तोड़ गया। वरसा ने एहतजाज करते हुए इमरजेंसी वार्ड के सामने धरना दे दिया। 5 साला मोहम्मद उस्मान तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मेलसी के चिल्ड्रन वार्ड में हैज़े के बायस ज़ेरे इलाज था। वरसा ने इल्ज़ाम आयद किया कि ड्यूटी डॉक्टर समेत चिल्ड्रन स्पेशलिस्ट ने वार्ड का विजिट करना भी गवारा नहीं किया। हालत बिगड़ने पर बारहा डॉक्टर को बुलवाने के बावजूद कोई नहीं आया। आखिरकार डॉक्टरों की गफलत के बायस मोहम्मद उस्मान दम तोड़ गया। मुतासरीन ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान और वज़ीर आला पंजाब से नोटिस लेते हुए ज़िम्मेदारान के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा कर दिया। SHO थाना सदर हासिलपुर राव शहजाद बाबर ने थाना सदर के इलाके में जराइम पेशा अनासर के खिलाफ क्रैकडाउन का आगाज़ कर दिया। मज़ीद तफसीलात सैयद फ़खर अब्बास शाह की इस रिपोर्ट में। DPO बहावलपुर फैसल कामरान की हदायत पर समाज दुश्मन अनासर के खिलाफ महम में SHO थाना सदर हासिलपुर राव शहजाद बाबर ने थाना सदर के इलाके में जराइम पेशा अनासर और माशाती नासूरों के खिलाफ क्रैकडाउन का आगाज कर दिया। SHO राव शहजाद बाबर ने बताया कि गुज़श्ता रोज़ पुलिस थाना सदर ने अजहर हुसैन को गिरफ्तार करके पिस्टल 30 बोर 4 राउंड बरामद करके मुकदमा दर्ज कर लिया। शाहिद से पिस्टल 30 बोर 4 राउंड, मोहम्मद खालिद से पिस्टल 30 बोर 3 राउंड बरामद करके मुकदमा दर्ज कर लिया। शाजिया बीबी को मंशियात फरोख्त करते हुए गिरफ्तार किया गया। लियाकत अली को शराब कशीद करते हुए गिरफ्तार करके शराब की चालू भट्टी 50 लीटर तैयार शराब 50 लीटर कच्ची शराब इससे बरामद कर ली गई। मोहम्मद रफ़ीक को शराब कशीद करते हुए गिरफ्तार करके 24 लीटर शराब 30 लीटर कच्ची शराब बरामद कर ली गई। अब्दुल रज़ाक को शराब कशीद करते हुए गिरफ्तार करके 60 लीटर शराब बरामद की गई। मोहम्मद इकबाल को शराब कशीद करते हुए उससे 90 लीटर शराब बरामद की गई। तमाम मुल्ज़मान के खिलाफ अलग अलग मुकदमा दर्ज कर लिए गए।
SHO राव शहजाद बाबिर ने कहा, मशरती नासूरों के खिलाफ ये मुहिम जारी रहेगी। मशरती बुराइयों के खात्मा, जराइम पेशा नासर के कला कमा के लिए हर मुमकिन कोशिश की जाएगी और किसी भी दबाव को खातर में नहीं लाया जाएगा। कैमरा टीम मलक जहीर के हमरा सैयद फखरा बादशाह, नुमाइंदा सिटी न्यूज़, हासिलपुर। मंचनाबाद के नवाही गांव खोला सुनाम में अरसा 70 साल से रिहाइश पजीर ख़ानदान जो पहले ही कसम पुरसी की ज़िंदगी बसर कर रहा था, मकामी ज़िम्मेदार मोहम्मद खान खोखर ने उसकी झोंपड़ी को भी मिसमार करके कब्ज़ा कर लिया। मुतासरा ख़ानदान किसी मसीहा का मुंतज़िर है। रिपोर्ट कर रहे हैं मोहम्मद अहमद भट्टू। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ तहसील मंचनाबाद का नवाही गाँव खोला सुनाम। 70 साल से ज़ायद अरसा से रिहाइश पजीर मोहम्मद अकरम का ख़ानदान, जिसको मकामी ज़िम्मेदार मोहम्मद खान ने बोरिया बिस्तर बांधने और 70 साल के रैशी मजूर ख़ानदान को घर से निकलने पर मजबूर कर दिया। मोहम्मद अकरम और उसके बेकस और मजूर ख़ानदान पहले ही तंगदस्ती की ज़िंदगी गुजार रहा है। मोहम्मद अकरम लवार जो कि टीवी मैकेनिक है, चूँकि टीवी का दौर अब ख़त्म हो चुका तो इसकी कमाई का ज़रिया भी बंद हो गया है। मोहम्मद अकरम लवार घर से बाहर जा नहीं सकता क्योंकि इसके अलावा इसके भाई की जो ज़हनी और जिस्मानी तौर पर मजूर है, अपने हाथ से पानी तक नहीं पी सकता। इस मजूर की तमाम तर जिम्मेदारी इसके ज़िम्मे है। कमरा और घर की 4 दीवारें ना होने से इसके खाने पीने और रहने का सामान खुले आसमान तले पड़ा है। इसकी कोई भी ज़रिया आमदन नहीं है जिससे वो अपना घर चला सके या रैश के लिए कोई कमरा तमीर कर सके। ऊपर से मकामी ज़िम्मेदार ने इसको इसकी झोंपड़ी से भी निकल जाने का हुक्म सादर कर दिया है। मोहम्मद अकरम का ख़ानदान किसी मसीहा का मुंतज़िर है। जी अकरम साहब, तुसी की काम करते हो तो ਤੁਹਾਡੇ घर ਦੇ ਕੀ ਹਾਲਾਤ हैं? ਅਸੀਂ ਜੀ ਟੀਵੀ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਆ ਤੇ ਹਾਲਾਤ ਸਾਡੇ ਘਰ ਦੇ ਕੱਚੇ ਬਣੇ ਵੇਖ ਲੋ, ਕੋਈ ਦੀਵਾਰ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਕੁਝ ਨਹੀਂ। 70 ਸਾਲ ਦੇ ਅਸੀਂ ਬੈਠੇ ਇੱਥੇ, ਅੱਜ ਉਹਦਾ ਸਾਨੂੰ ਆ ਕੋਟ ਜੋ ਤੂੰ। मतलब मकामी ज़िम्मेदारों ने आपको यहाँ से जो है अपना सामान बांधने को उठाने को कहा है कि निकल जाए यहाँ से। 70 ਸਾਲ ਦੇ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹੈਗੇ, ਉਹਦਾ ਸਾਨੂੰ ਥਾਂ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ। ਮਜ਼ਦੂਰ ਮੇਰਾ ਭਾਈ ਹੈਗਾ ਇੱਕ, ਤੇ ਅਸੀਂ 3 ਭੈਣ ਭਰਾ ਹੈਗੇ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਸਾਡੇ ਤੇ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਇਹਦਾ वज़ीर आला पंजाब से और वज़ीर आज़म से और जो DPO है बावल नगर, ये जबील है कि इनका नोटिस लिया जाए। माश की है कि और कमाई का की जरिया है? बात यही है जरिया माश और कोई नहीं। टीवी तो ख़त्म हो गया, बाकी अब माल डंगर। अकरम लवार की गुर्बत की दास्तां उसके दरो दीवार से वाज़ह है। ऊपर से सितम ज़रीफ़ी उसे घर से भी बेदखल होने का कहा जा रहा है। मुग़य्यर हज़रात से तावन और मुतलका हुकाम से नोटिस की अपील है। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद अहमद भट्टू, सिटी न्यूज़ मंचनाबाद। न्यूज़ स्टूडियो से फ़िलवक्त इतना ही। किसी भी खबर की तफसील जानने के लिए विज़िट कीजिए हमारी वेबसाइट citynewshd.tv। इसके अलावा आप हमें फ़ेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। देखते रहिए सिटी न्यूज़ HD।